अस्सलाम वालेकुम। आइए सुनते हैं एक सच्ची कहानी रूमी की जुबानी। ईद का दिन खुशियों भरा होता है। उस दिन बच्चे बड़े सब बनते संवरते हैं और मैं मुंह भी नहीं धोती। हाथ सिंगार तो क्या, अपने तन का जोड़ा भी नहीं बदलती, बल्कि चादर में मुंह लिपेटकर बिस्तर पर पड़ी रहती हूँ, क्योंकि ईद का दिन मेरे लिए खुशियाँ लेकर नहीं बल्कि यादों की अजियत भरे तोहफे लेकर आता है। वो दिन भी ईद का ही था जब वो हमारे घर सौगात लेकर आया था। उसकी सजधज देखने वाली थी। सफेद जोड़ा परफ्यूम की दिल फरेब खुशबू में बसा हुआ था। वो हमारे दरवाजे पर सवैयों का ख्वान लिए खड़ा था और उसकी महक से फिजा मश्क थी। उसी महक के शहर में मैं भी जकड़ी गई। अम्मी ने आवाज लगाई, दर पर दस्तक हुई है, देखो कौन आया है। अम्मी, जावेद आया है, मैंने खनखनाती आवाज में जवाब दिया। उस दिन मैंने मेहंदी जोड़ा पहन रखा था और मेहंदी चूड़ियां कलाई में थीं। तभी अम्मी ने पुकारा, जावेद अंदर आ जाओ, वहां खड़े क्या कर रहे हो। अम्मी की आवाज सुनकर उसने 100 का नोट मेरी तरफ बढ़ाया। मैंने पूछा, ये क्या है। ईदी है तुम्हारी। किसने दी है, मैंने बनकर पूछा। मैंने। उसने फरेब से काम लिया। हालांकि जानती थी कि बाजी ने ये ईदी मुझे भिजवाई थी, फिर भी उसकी झूठ पर मुस्कुरा दी। जावेद मेरी बाजी का इकलौता देवर था, बहुत ही खूबसूरत। उसकी बाद की मुस्कुराहट मेरे दिल में उतर गई। कहते हैं हर लड़की की जिंदगी में कोई ना कोई दिन ऐसा जरूर आता है जो उसकी जिंदगी बदल कर रख देता है, लेकिन कम ही खुशनसीब लड़कियों को ये सुख मिलता है, वरना अक्सर की मोहब्बतें कहानियां बनकर रह जाती हैं। हालांकि बाजी ने मुझे बहुत समझाया था कि जावेद मेरा देवर है, मैं उसे अच्छी तरह जानती हूँ। ये लड़का ठीक नहीं है, उसका ख्याल छोड़ दो वरना पछताना पड़ेगा। बाजी ने मिन्नत की, जावेद से शादी करने के ख्याल से बाहर आ जाओ। ये आवारा मिजाज लड़का है, ये सारा दिन फोन पर लड़कियों से बातें करता है। उसका काम ही लड़कियों को चक्कर देना है, अपनी अच्छी शक्ल का फायदा उठाता है और लड़कियां फिर शौक मनाती रह जाती हैं। माँ बाप खुला जेब खर्च देते हैं तो क्यों ना मजे करे और क्यों ना अपना वक्त बर्बाद करेगा। जब बाजी इस तरह की बातें करती तो वो मुझे बहन नहीं अपनी दुश्मन लगती थी। एक रोज मैंने जावेद को फोन पर बता दिया कि बाजी को राजी करो, ये मेरी तुमसे शादी की राह में रुकावट है। उसने कहा, खुद मेरे भाई के साथ ऐश की जिंदगी गुजार रही हैं, नहीं चाहती कि तुम हमारे खुशहाल घर में ब्याही जाओ। हालांकि बहनें खुद कोशिश करती हैं कि छोटी बहन की शादी उनके देवर से हो। मैंने भी सोचा कि जावेद सही कहता है। बाजी खुद तो कीमती गाड़ियों में आती जाती हैं और नहीं चाहती कि उनकी छोटी बहन उनकी इस राजधानी में शरीक हो जाए। तभी वो मुझे जहर लगने लगी थी। मैंने उन्हें अपना दुश्मन समझ लिया। उन दिनों अकल कम थी, उम्र भी कम थी और दिल फरेब चीजें लुभाती थी। फिल्मों के खूबसूरत मनाजिर देखकर ख्वाबों की दुनिया ही अच्छी लगने लगी। ना पता था कि शादी एक ख्वाब नहीं बल्कि ऐसी हकीकत होगी जिसके पीछे सास नंदों से झगड़े और शौहर की बेवफाई के दुख भरे होंगे। ईद वाले दिन जावेद ने जिस नजर से मुझे देखा उसमें उसकी पसंदीदगी साफ नजर आ रही थी। मैंने भी मुस्कुराकर उसकी हिम्मत बढ़ाई थी। उसके बाद अक्सर बहाने बहाने से हमारे घर आने लगा और मैं भी पढ़ाई के बहाने निकालने लगी कि समझ में नहीं आता है, फेल हो जाऊंगी। तभी अम्मी कहती, जावेद आया हुआ है, उससे पूछ लो, ये तुम्हारी पढ़ाई करा देगा। पढ़ती क्या, कॉपी पर शेर लिखकर मतलब पूछती और वो मतलब समझाते समझाते अपने मतलब पर आ जाता। कहता, तुम क्या चाहती हो, सब जानता हूँ, तुम मुझसे मोहब्बत करती हो। एक दिन अम्मी ने बाजी से कहा, जावेद हमारे घर आने जाने लगा है, ऐसा बिला वजह नहीं है, शायद फरहा से शादी करना चाहता है। तुम्हारा क्या ख्याल है, ये रिश्ता कैसा रहेगा। अम्मी, मैं अपने घर की बातें आपसे नहीं कहती, अब आपने पूछा है तो मैं बता रही हूँ। जावेद अच्छा लड़का नहीं है, मैं अपने देवर को अच्छी तरह जानती हूँ। अच्छा होता तो मैं खुद कोशिश करती कि फरहा की शादी हो जाए,
وہ میری بہن ہے. ابھی کہہ دیتی ہوں. امی آپ جاوید کو گھر مت آنے دیا کریں اور فرحہ پر بھی کنٹرول رکھیں ورنہ پچھتانا پڑے گا. والدہ نے بتایا کہ تمہاری بہن نے ایسا کہا ہے تو میں نے تو رو رو کر برا حال کر لیا. امی کو میری خاطر باجی کی منتیں کرنی پڑیں. انہوں نے یہ کہہ کر رشتہ کروا دیا اپنا کیا خود بھگتے گی. میں بہن ہوں بھلا میں کیوں غلط کہوں گی. آخر کار ہمارا نکاح ہو گیا. نکاح کے بعد جاوید نے روز آنا جانا شروع کر دیا. والد وفات پا چکے تھے. ایک چھوٹا بھائی تھا وہ اسکول چلا جاتا اور جاوید روز بلا جھجک گھر میں گھسے بیٹھے رہتے تھے. نکاح تو ہو چکا تھا اب امی کیسے بگاڑ پیدا کرتی. لیکن اس کا روز کا آنا ہمیں محلے والوں کی نظروں میں گرا رہا تھا. باجی نے سسرال میں کہا کہ اب رخصتی بھی جلدی لے لو اور پھر جاوید سے شادی بھی ہو گئی. مجھے میری مراد مل گئی. خوشی سے پھولی نہ سماتی تھی. چند دن باغ و بہار گزرے پھر جاوید نے اپنے رنگ دکھانا شروع کر دیے. باجی نے سچ کہا تھا وہ میرے سامنے بھی عورتوں اور لڑکیوں سے فون پر باتیں کرتا. وہ جو مجھ پر جان دینے کی باتیں کرتا تھا میرے حسن کی تعریف میں زمین و آسمان کے کلابے ملاتا تھا. اب وہ مجھے بدصورت اور بد شکل کہنے لگا. میرے گھر والوں کو بے ہدا گالیاں دینے لگا تھا. پھر اس نے میری زندگی ہی دشوار کر ڈالی. میں یہ سمجھنے لگی کہ مرد کی فطرت میں ہی بے وفائی ہوتی ہے. کسی خوبصورت لڑکی کو دیکھ کر ہی تن من دھن لٹا دینے پر تیار ہو جاتا ہے. لیکن جو ہی کوئی اور نیا چہرہ دیکھتا ہے پہلی صورت نظروں سے اتار دیتا ہے. آوارہ مرد ایسے ہی لڑکیوں کو بیوقوف نہیں بناتے. پہلے ان کو معتبر نہیں رہنے دیتے اور پھر خود نامعتبر کہہ کر ٹھکرا دیتے ہیں. میری محبت بھی جاوید سے شادی کے بعد ایک سزا بن گئی. میں نے اپنی بہن کا دل دکھایا. ان کا کہنا نہ مانا تو یہ پھل پایا کہ اب میں جاوید کی ٹھوکروں میں تھی اور وہ نئی تتلیوں کی تلاش میں پھرتا رہتا تھا. بالآخر میری انا کو چور چور کر کے اس نے ایک اور لڑکی سے عشق کرنے کے بعد کورٹ میرج کر لی. جب بہنوئی نے اس کو برا بھلا کہا تو وہ گھر چھوڑ کر چلا گیا. کاش میں اس کی باتوں میں نہ آتی تو یوں تنہائی کے درد سے نہ سسکتی. اس کی فطرت ہی جھوٹی محبت دکھانا اور پھر بھاگ جانا تھی. مجھ سے شادی اسے باجی اور بہنوئی کی وجہ سے کرنی پڑی کیونکہ بنا شادی کے وہ مجھے حاصل نہ کر سکتا تھا. کہتا تھا میں تو بھابھی کی وجہ سے پھنس گیا ورنہ تم سے شادی کیوں کرتا. جس کی خاطر اپنی بہن کا دل دکھایا اس نے میرا دل دکھایا. شادی کی بربادی سے زیادہ ذلت اس وقت ہوئی جب میں نے اس شادی کے بندھن کو ختم کرنے کی ٹھان لی. بالآخر کب تک تنہائیوں میں اپنے آپ سے لڑتی اس وقت کی پریشانی بتا نہیں سکتی. پھر میں اس کے گھر سے میکے آ گئی اور پھر جاوید سے خلا لینے کی ٹھانی. اپنے شوہر کے رویے کے خلاف درخواست دینے مختلف تھانوں میں کئی افسروں سے مدد لینے کے چکر میں جن جن لوگوں سے واسطہ پڑا اللہ کسی اچھے گھر پر ایسی مصیبت نہ ڈالے. اب سسرال والے ہی نہیں اور لوگ بھی مجھے بری نظروں سے دیکھتے اور ایسی ایسی باتیں پوچھتے کہ دل خون ہو جاتا. پیسہ الگ پانی ہوا اور غلط عورت ہونے کا خطاب الگ ملا. میں نے خلا اس لیے لیا تھا کیونکہ جاوید نے کہا تھا اگر تم نے خود طلاق نہ لی تو میں تیری بہن کو طلاق دلوا دوں گا. اپنی توہین کون برداشت کرتا ہے. ہر کوئی کہتا رہتا دیکھ لیا محبت کا انجام. اور سب سے زیادہ یہ جملہ اپنی سگی بہن کہتی تھی. چھوٹی بہن کی بھی تو کوئی عزت ہوتی ہے. آخر میں نے یہی سوچا کہ ان کے ٹکڑوں پر پڑے رہنے سے بہتر ہے یہاں سے ناطہ ختم کر کے چلی جاؤں تاکہ میری بہن تو سکون سے اس گھر میں رہ سکے. مجھے نہیں معلوم کہ انہیں سکون ملا یا نہیں مگر خلا لے کر مجھے سکون نہ ملا. امی کہتی تھیں کہ سوتن برداشت کر لو اور جاوید کے گھر میں پڑی رہو لیکن یہ مجھے منظور نہ تھا کیونکہ میں سمجھتی تھی کہ ماں بیوہ ہے تبھی ایسا کہتی ہیں. بھائی ابھی پڑھ رہا ہے اور میں طلاق لے کر آ گئی. محبت کتنا حسین رشتہ ہے اگرچہ اس رشتے نے مجھے دھوکہ دیا. میری نہ سمجھی نے ایسی ٹھوکر لگائی کہ ماتھے پر خلا کا داغ لگ گیا اور ساری عمر روتی رہوں
तो भी उसे न धो सकूं। जब वालिदा किसी से मेरा रिश्ता लाने की बात करती तो मोहल्ले वाले रिश्तेदार गैर तो गैर अपने भी ऐसे जख्म लगाते कि दिल रो जाता। लोग बेवा औरत को अल्लाह की मर्जी समझकर माफ नहीं करते। सब जानते थे कि मेरी शादी पसंद की थी और फिर तलाक हो गई, तो फिर मुझे क्यों माफ करते। वालिदा की कोशिश नाकाम हो गई। दोबारा मेरा कोई ढंग का रिश्ता न आया। अम्मी बेचारी जिंदगी की बाजी हार गई। मुझ में सकत न थी कि मैं फिर से अपने लिए रिश्ता तलाश करूं। कोई मिल भी जाता तो एतबार कैसे आता। अम्मी की वफात के बाद भाई की शादी हो गई। भाभी मामूजात थी। सोचा कि वो मेरी दिलजोई करेंगी, मेरे लिए कोई अच्छा जीवन साथी तलाश करेंगी, लेकिन ऐसा ना हुआ। रिश्ते की कोशिश करने की बजाय उन्होंने मुझे अपनी नौकरानी बना लिया। मैंने ही अम्मी के बाद घर संभाला। वक्त गुजरता रहा, घर बसाने की उम्र निकल गई और फिर मेरी उम्र 40 बरस से ऊपर हो गई। जाती तो कहाँ जाती, उस उम्र में तो मुलाजिमत ढूंढने की भी सकत न रही थी। कभी कभी बाजी आ जाती तो दिलजोई कर जाती, सोया जख्म फिर से हरा हो जाता। उनकी हमदर्दी भी दिल को राहत न देती। सोचती हूँ उन्होंने जो कहा सच कहा था, बस मैं ही गलत थी। काश लड़के ऐसा ना करें जैसा मेरे साथ जावेद ने किया। पहले तो मोहब्बत करते हैं और यकीन दिलाते हैं कि उनकी ठंडी छांव बन जाएंगे और फिर शादी करके दुनिया की तपती धूप के सामने छोड़ जाते हैं। जो मोहब्बत पहले देते हैं वही शादी के बाद भी दें तो ये दुनिया जन्नत बन जाए, पर ऐसा सुख शायद लाखों में से किसी दो चार के हिस्से में ही आता है। ये कहानी आपको कैसी लगी कमेंट करके बताएं और ऐसी सच्ची कहानी सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन करना ना भूलें। मिलते हैं अपनी एक और नई कहानी के साथ। तब तक के लिए अपना और अपनों का रखिए बहुत ज्यादा ख्याल। अल्लाह हाफिज।